सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल, बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रदी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि सरकार गौसे पाक के जिस्म पे मक्खी नहीं बैठती थी। गौस पाक के जिस्म पे मक्खी नहीं बैठती, और जब आप बौलो बराज करते थे, जब आप रफ़े हाजत करते थे, तो ज़मीन उसको निगल लेती थी। आपके बौलो बराज को, फजलात को किसी ने देखा नहीं, ज़मीन उसको निगल लेती थी, और आपके जिस्म से मुश्क की खुशबू आती थी। सैयदना सैयद अब्दुल जब्बार अल गिलानी, जो आपके शहजादे हैं, जिनका मज़ार बगदाद शरीफ में, उन्होंने पूछा, बाबा हम ये देखते हैं हदीस की किताबों में कि ये तो रसूलुल्लाह की शान है, जिस्म पर मक्खी का ना बैठना, मुश्क की खुशबू का आना, फजलात का ज़मीन का निगल जाना, ये तो रसूलुल्लाह की शान में हमने पढ़ा है, लेकिन ये हम आप में देख रहे हैं, और यकीनन आप नबी तो नहीं, यकीनन नबी नहीं। गौस पाक ने कहा, बिल्कुल मैं नबी नहीं हूँ, नबी का ग़ुलाम हूँ, नबूवत ख़त्म है। लेकिन क्या फरमाते हैं गौस पाक, सुनो, फरमाते बेटा ये जो तुम देखते हो ना, मक्खी नहीं बैठती, मुश्क की खुशबू आती है और फजलात को ज़मीन निगल जाती है, उसकी वजह क्या है तुम्हें पता है? अब्दुल कादिर जब था ये निस्बत है। फरमाते अब्दुल कादिर जब था, अब अब्दुल कादिर नहीं है, तुम जो देख रहे वो जलवे मोहम्मदी देख रहे हो। रसूलुल्लाह का जलवा तुम देख रहे हो। अब्दुल कादिर कभी था, अब अब्दुल कादिर नहीं है, वो तो फना हो गया अपने नाना की जात। बल्कि बाज़ सीरत निगारों ने यहाँ तक लिखा है कि सरकार गौसे पाक से जब बाज़ लोग कभी मुसाफा करते और हाथ पकड़ते, तो कभी कभी आपका हाथ ही हाथ में नहीं आता, जिस्म में इतनी लताफत पैदा हो गई थी कि सरकार गौसियत माप का हाथ लोगों के हाथ से कभी कभी ओझल हो जाता था। ये सैयदना गौसे पाक रदी अल्लाह ताला की शान है। फरमाते हैं कि अब्दुल कादिर कभी था, अब अब्दुल कादिर नहीं है, जो देखते हो तुम जलवाए मोहम्मदी देख रहे हो। फिर हज़रत सैयद अब्दुल जब्बार गिलानी ने कहा, लेकिन बाबा ये भी तो है बाबा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पे बादल साया करता था, और वो हम आपके सर पे बादल का साया नहीं देखते। तो गौस पाक फरमाते अब्दुल जब्बार, मैंने बादल को मना कर रखा है, इसलिए कि कई लोगों को मुगालता ना हो जाए, मुशाबहत ना हो जाए, इसलिए मैंने बादल को मना कर रखा। अगर मैं मना न करता तो लोग बादल का साया करना भी देख लेते। ये सरकार गौसे पाक रदी अल्लाह ताला की शान। फिर हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम का एक जलवा, हुजूर की महफिल में जितने लोग मौजूद रहते थे, जब आका गुफ्तगू करते, जब गुफ्तगू फरमाते, तवज्जो करना, जब हुजूर गुफ्तगू करते तो लोग कभी कभी कहते, हुजूर एक बार और बयान करें। बल्कि शुरू दिनों में कहा गया, राइना या रसूल अल्लाह, फिर मना कर दिया गया तो हुजूर ना कहने लगे, लेकिन फिर बात को रिपीट करवाते थे कभी कभी सुनने में। लेकिन जब हुजूर खुतबा देते थे, खुतबा, तो पहला आदमी जो बैठकर सुनता था वही आखिरी आदमी भी सुनता था। हुजूर का जलवा है ये। इसीलिए हज्जतुल वदा के मौके पर 1,24,000 कमोबेश सहाबा किराम थे। पहला आदमी जो सुन रहा था वो आखिरी आदमी भी सुन रहा था। गौसे पाक की शान में देखिए निस्बत, अल्लाह ने गौसे पाक को ये करामत दी थी कि 70 हज़ार का मजमा होता था। 70 हज़ार का पहला आदमी जो सुनता था, आखिरी आदमी वही सुनता था। 400 लोग कलम और कागज़ लेकर बैठते थे गौस पाक का खिताब लिखने के लिए, और जब गौस पाक खिताब करते थे तो गौसे पाक के बारे में कुछ लोगों ने मशहूर कर दिया था कि इनको माअज़ल्लाह बहुत इल्म नहीं है। सरकार गौसियत माप के बारे में ये बात कही गई कि इनको बहुत इल्म नहीं है। एक साहब हुजूर गौसे पाक का इम्तिहान लेने के लिए आए कि गौस पाक अपने बयान में जो है
کتنی قرآن کی آیت پڑھتے ہیں اور کتنا قرآن اور حدیث پیش کرتے ہیں، قرآن اور سنت کی کتنی بات کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ آج بھی لوگ کہتے ہیں قرآن و سنت پیش کرو، حالانکہ قرآن و سنت تو علماء اہل سنت پیش ہی کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں اس دور میں بھی پروپیگنڈا تھا کہ غوث پاک کتنی قرآن کی آیتیں اپنے خطاب میں پیش کرتے ہیں۔ اور سرکار غوث پاک کے وعظ کا انداز یہ تھا، خطاب کا انداز یہ تھا، جب غوث پاک نے وعظ شروع کیا تو بغداد میں سب کی محفلیں سونی پڑ گئی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جب غوث پاک نے اپنی زندگی کے 40 سال 45 سال حتیٰ کہ 50 سال کی عمر میں پہنچنے تک بھی باضابطہ طور پہ وعظ کا سلسلہ شروع نہیں کیا تھا، ایک دن فرماتے کہ میرے نانا جان مولائے کائنات کے ساتھ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، علماء اہل سنت، حضور استاذ العلماء، امیر سنی دعوت اسلامی، داعیہ کبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ السلام علیکم۔ تشریف رکھیے، درود شریف پڑھیں، بس ختم کریں آپ تشریف۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ واصحابہ وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ استاذ العلماء غزالی زماں حضرت علامہ غلام غوث علوی صاحب مدظ اللہ العلی تشریف لا چکے ہیں، اور انہی کے ساتھ ساتھ ہمارے قائد، ہمارے امیر حضور قبلہ داعیہ کبیر حضرت اللہ مولانا محمد شاکر النوری صاحب قبلہ بھی تشریف لا چکے ہیں۔ اور چونکہ وقت بھی زیادہ ہوا ہے تو اب ہم سب کو اپنے امیر کا، اپنے خصوصی مہمان کا خطاب سننا ہے۔ میں اپنی گفتگو کو یہیں پر مکمل کرتا ہوں، اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو اللہ تعالیٰ معاف فرمائیں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ امام کہتے ہیں مصطفیٰ کے تنے بے سایہ کا سایہ دیکھا، جس نے دیکھا میری جاں جلوہ زیبا تیرا، اور اشارے سے کیا جس نے قمر چاک، اشارے سے کیا جس نے قمر چاک، اشارے سے کیا جس نے قمر چاک، تو اس ماہ کا مہ کامل ہے یا غوث، تو اس ماہ کا مہ کامل ہے یا غوث۔ الوہیت ہی ایک احمد نے نہ پائی، الوہیت ہی ایک احمد نے نہ پائی، نبوت ہی سے تو عاطل ہے یا غوث۔ صحابیت پھر تابعیت پھر آگے قادری منزل ہے یا غوث، ہزاروں تابعی سے تو فضوتر، یہ طبقہ مجملاً فاضل ہے یا غوث۔ اور وہ کیا جانے گا فضل مرتضیٰ کو، وہ کیا جانے گا فضل مرتضیٰ کو، جو تیرے فضل سے غافل ہے یا غوث۔ اور کہا تو نے کہ جو مانگو ملے گا، کہا تو نے، دیکھیں کیا تمنا کرتے، کہا تو نے کہ جو مانگو ملے گا، رضا تجھ سے تیرا سائل ہے یا غوث، رضا تجھ سے تیرا سائل ہے یا غوث۔ اور ہمارا خاتمہ بالخیر ہوگا، ہمارا خاتمہ بالخیر ہوگا، تیری رحمت اگر شامل ہے یا غوث۔ اللہ ہم سب کو غوثیت میں آپ کے فیوز و برکات سے مالا مال فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔